सोचने की बात। आज का दिन बड़ा मनहूस था। यही कोई सुबह के 8 बजे काका सीढ़ियों से गिरकर नाक जमी कर बैठा। हालांकि बतूला बीबी ने कहा बिठा के मंजी चारपाई पर बिस्तर रखकर सीढ़ियां ना उतर, गिर गया तो हड्डी तड़क जाएगी। शुक्र है कि पेश से कोई हरफ हरफ पूरी नहीं हो रही, बात नाक जमी होने पर ही टल गई। वैसे बूझे जैसे गोल चेहरे पर गेंदनुमा सूजी हुई सुरह नाक खूब फब रही थी। सरैया और नादिर ने तो खूब कहके लगाए, जिस पर बतूला बीबी ने आग बबूला होकर लानतें भी खूब ही डाली और इत्तला दी कि दुनिया में ऐसी संगदिल बहनें और कहीं नहीं पाई जाती। अच्छा तो ये सुबह 8 बजे का वाक़या था। दोपहर 12 बजे जब बहू बेगम नूरजहां साहिबा, जिन्हें बतूला बीबी ने फजूल जहां का खिताब अता कर रखा था, अचानक करंट खाकर नीचे बेहोश हो गईं। हाय हाय, आज तो मैंने इसे साग पकाने को कहा था, आधा तो ये काट भी चुकी थी, अब कौन पकाएगा। मनहूस मारी मरन जोगी तो आज सारा दिन बिस्तर संभालेगी। नन्ही सी जान कैसे कैसे रोग, हक हा, सबका सोलू भी नसीब में नहीं। दिन के 1 बजे जब सरैया माँ से पूछ रही थी, अम्मा अगर भाभी आज करंट लगने से मर जाती तो फिर हम रशीद भाई की दूसरी शादी चाचसगर की शम्मों से करते या हालातरी की सफ़ो ठीक रहती। अम्मा के जवाब से पहले दरवाजे की घंटी बज उठी और पोस्टमैन एक लिफाफा देकर रुखसत हुआ। लिफाफा खोलते ही कार्ड पर नजर पड़ी। भारत सरैया ने पढ़कर सुना दी। ये शादी हानाबादी का कार्ड था। शादी भी किसकी? पुप्पी नूरी की बेटी तारो की। आय हाय, आज का दिन ही मनहूस है। तभी बतूला बीबी ने दांत पीस कर ये तारीखी जुमला दाग किया, दफा दूर, हम नहीं जाना तारो की शादी में। नाज़ी ने भी नाक चढ़ाकर ऐलान किया था। काका भी सूजी नाक पर अपनी बीवी नूरजहां का दुपट्टा रखे बाहर आ गया। तारो की शादी है, आहो हाँ आहो से माँ। तेरे क्यों अथरू कर्रास निकल रहे हैं माँ करची, तकलीफ है अम्मा? नास पिटे, बीवी तेरी सलामत जिंदा, बाप तू बनने वाला है, अभी भी थारो की शादी से तुझे तकलीफ है? ओहो अम्मा, नाक में तकलीफ है। वे चल वे, माँ को बताता है, रग रग से वाकिफ हूँ, पता है मुझे तारो के लिए तेरे दिल में क्या जज्बात हैं। हूँ तारो फड़के जुतियाँ मारो, क्या शेर है। अम्मा बहनें खीखी करने लगी। काके ने जल्ला कर पैर पटके, तुम मेरा बसा बसाया घर खराब करोगी अम्मा। नूरजहां को भनक भी पड़ गई तो सारी उम्र ताने मारेगी। वे मर्दबान जोरों के गुलाम, डरता है बीवी से। खबरदार मेरे सामने ऐसी बुज़दिल की बातें किए ना किया कर। आज नाक टूटी है, कल कान तोड़ के हाथों में पकड़ा दूंगी। ठीक है अम्मा। लूला लंगड़ा करके मुझे गली की नुक्कड़ में बैठा दे, भीख मांगने बैठा देना। चल तूने अपनी प्लानिंग शुरू कर दी। कुड़िए डेट तो बता दे, कब हो रही है इस कम्बख्त तुम्हारी की शादी। सच्ची दिल सड़ के सवा हो गया है, सच्ची दिल सड़ के सवा हो गया है। कैसे कैसे बूथे वालियाँ ब्याही जाती हैं, ये है बैठी हैं माँ के सीने में मूंग दलने। दफा करो ना जाओ। वो लोग गलबा करेंगे, गिला करेंगे तो कह देना कार्ड नहीं मिला। कैसे ना जाऊँ, मामला खानदान बरादरी का है। हर कोई थू थू करेगा और फिर काके के ब्याह में वो चालों की चलाको तुम्हारी फूफी बहू को 4 काम वाले जोड़े और एक सोने की अंगूठी चढ़ा गई थी। अब हमें बदले में इससे बढ़कर देना पड़ेगा। किधर है वो फजूल जहां? भला काके इसे अम्मा, अब तो घर वाला हो गया हूँ, काका ना कहा कर, सच्ची बड़ी शर्मिंदगी होती है। रशीद मेरा नाम है, यही बोला कर। वे चल वे बकवास ना कर किया माँ के साथ, ये लाड है मेरा। खबरदार जो अब मुंह बनाया, कदर कर बेवकूफ़ा, ऐसी मोहब्बतें भी सबको नसीब नहीं होती। पर अम्मा बस चुप। गरज कर मजीद कुछ कहने से रोक दिया। नी महारानी किधर गई हैं? अब अब्दुल्ला बीबी को बहू की खबर लेनी थी, जाना की तरह इसे जहन्नम में सड़ रही हूँ, इत्तला दी गई। अच्छा है, अगली दुनिया के लिए प्रैक्टिस हो जाएगी तेरी। बतूला बीबी को इस जवाब ने बदमज़ा नहीं किया। क्या है, क्यों बुला रही हो? नी बैठ इधर, का जो मशवरा करना है तुझसे। मशवरा और मुझे से अल्लाह खैर करे। और बड़बड़ा कर बैठ गई तो कान खड़े हो गए। तेरी फूफी सास नूरी की बेटी सितारा की शादी बर्बादी हो रही है, बुलाया है हम सबको। अनवरी अपनी बारी दे चुकी है। तेरी शादी पर जो काम वाले 4 जोड़े थे ना, वो इसकी तरफ से थे, और वो अंगूठी जिस पर नीला नाग लगा हुआ है वो भी इसने दी थी। अच्छा तो फिर मैं क्या करूँ? क्या करूँ? नीम किसे पागल दी औलाद, बदले में तुझे भी अब ये सब बल्कि इससे बढ़कर देना है ना। मैं कोई कमाइयाँ करने निकलती हूँ? कहो अपने पुत्र से लाकर रखे पैसे तुम्हारे हाथ पर। मैं जो कमाता हूँ अम्मा तुम्हारे ही हाथ पर रखता हूँ। हाँ ठीक कह रहा है मेरे घर वाला। अब हम मियाँ बीवी तो अपना कमा कर भी फकीर के फकीर रहते हैं, सब कुछ ये तुम्हें लाख पकड़ाता है।
बतूला बेबी ने इसकी किसी बात का जवाब नहीं दिया। वो सोच में पड़ गई। अच्छा भला खर्चा आ गया था सर पर। बतूला बेबी को जब कुछ नहीं सूझा तो वो काला दुपट्टा सर बांध कर लेट गई। हाय हाय अम्मा इतने शौक से साग पका है, रोटी तो खा ले। 1.5 घंटे बाद सरैया ने आकर कंधा हिलाया। हुन कित्थे दा साग, सोचा ने मार दिया है मुझे। अम्मा उठ दो। इकलौती बहू नूरजहां भी चली आई और आकर बिस्तर पर इसके करीब टिक गई। बरादरी में बड़ी थू थू हो गई नूरी मेरी तो, आवाज भरा गई। ना ऐसे ही थू थू हो गई। मैं सोच रही थी पिछले साल मेरी खाला दुबई से मेरे लिए जोड़े लेकर आई थी, वो वैसे के वैसे ही रखे हैं, हम तारा को दे देंगे। और रही बात सोने की अंगूठी की, वही पुप्पी की दी हुई अंगूठी में कुछ पैसे डालकर और बनवा लेते हैं। नग मोती ज्यादा लगवा लें तो भारी लगेंगी। जीती रहे, अल्लाह शादाबाद रखे। बतूला बीबी ने बढ़कर परेशानी चूम ली। अम्मा ने कपड़े तो हमारे भी होने चाहिए। लड़कियों ने याद दिलाया। कोई और मौका होता तो बतूला इस आवरी की शुक्रिया बहुत अच्छे तरीके से अदा करती, लेकिन अब तो सर से एक बोझ उतरा था, तवज्जो नहीं दी। आने वाले दिन हंगामा है रहे और जिस वक्त इनके मुसाफिरों से खचाखच भरी बस मंडी मुरीदके के लिए रवाना हुई, आते जाड़ों की धूप हर सू फैली हुई थी। बतूला बीबी आज से 6 साल पहले बनाया गया वेलवेट का जोड़ा पहने काफी बाएतमाद और बावकार लग रही थी। पर्स भी कांधे पर डाल रखा था और बहुत तेज अनाबी कलर की लिपस्टिक भी लगा रखी थी। अनवरी के घर जाकर ज़्यादा बिच-बिच जाने की ज़रूरत नहीं है। ये वो हिदायत थी जो इतने दिनों में बार-बार की गई थी। अम्मा मूँगफलियाँ ही खरीद लो। नादिर ने ललचाई नज़रों से मूँगफलियों के पैकेटों को देखा। दफ़ा दूर, पहले ही धुएँ ने कलेजा साड़ा हुआ है। अच्छा फिर मसाले वाली मूलियाँ ले लो। कमबख्त डकार मार के सारों का सारा सफ़र गारत करोगी। अम्मा कंजूसी की हद होती है, लड़कियाँ हवा होकर बोली। बतूला बीबी ने ठंडी सांस भरी। क्या बताती महंगाई के इस दौर में कैसे दांतों से पकड़कर खर्च कर रही हैं। बच्चे छोटे थे जब बेवा हुई थी। कुछ लोगों के कपड़ों की सिलाइयाँ की, बाजार में अचार चटनियाँ बनाकर बेची, पर सच्ची बात है जैसे अब आकर कमर टूटी थी, इतनी पहले नहीं थी। अब रशीद उर्फ काका कमाता था। वो खुद अब तक अचार चटनियाँ बनाकर फरोख्त करती थी। बहू बेटियाँ भी थोड़ा बहुत सिलाई कढ़ाई का काम कर लिया करती थी, मगर महीना पार ही नहीं होता था। बिजली गैस पानी के बिल बढ़ते बढ़ते वो हाली हो जाते और पेट का दोज़ख भरना अजाब हो रहा था। ऊपर से ये ब्याह शादी के खर्चे। मेरी भी 2 बेटी बैठी हैं, कहाँ धक्का दूँ इन्हें। सारे गरीब तबके के हालात एक जैसे हैं, लेकिन हम दूसरे का नहीं सोचते। कितनी खुदगर्जी है, बस यही चाहते हैं अपना घर भरता जाए, वरना अगर बेटियां 2 कपड़ों में ही रुखसत कर ली जाएं तो। अम्मा क्या सोच रही हो, कितनी आवाज़ें दी हैं, सुनती ही नहीं। नाज़िर ने कंधा हिलाया। हक हाँ, बतूला को तो महंगाई के जिन ने मार डाला, वरना ये बतूला तो मरने वाली नहीं थी। छोड़ो अम्मा, दफ़ा करो महंगाई और महंगाई करने वालों को। वो देख दुल्हन कैसा प्यारा सूट पहन कर बैठी है। नादी ने सरगोशी में बताया और साइड वाली सीनों की जानिब इशारा किया। दफ़ा दूर, प्यारा सूट, नाज पिटनी, इससे इतना नहीं हुआ, ऊपर चादर ही डाल ले। देख तो सारे मर्द कैसे दीदे फाड़ फाड़ कर देख रहे हैं, और वो इसका मर्द बेहया बेगैरत। चुप कर अम्मा, नादी तो कहकर पछताई। लादी तुसी पिछली सीटों पर चले जाओ, तुसी पिछली सीटों पर चले जाओ। कंडक्टर ने आकर हुक्म दिया। ना पर क्यों, इधर किस मस्टंडे को बैठाना है। हुई माँ आहिस्ता, वो अपने थानेदार साहब आ रहे हैं। खैर तो मैंने ठीक ही बोला, और तो कह दे अपने थानेदार से, मैं कोई मुफ्त में नहीं बैठी, टिकट खरीदे हैं। क्यों तमाशा करती है, हम सबको सारों को बस से उतरवा देगी। चल अम्मा पीछे चलते हैं, रशीद जल्दी से बोला। बतूला भी उठ खड़ी हुई, मलूल और उदास। पैसे दिए थे लेकिन जोर आवाज़ का जोर चल गया। वो आखिरी सीट पर आ गई जहाँ हिचकोले बहुत ज़्यादा लगते थे। चंद साल पहले इतना अंधेरा नहीं था, लोग मजलूम की हिमायत में बोलते थे, मगर अब तो किसी से कोई सरोकार ही नहीं है, कोई इसका हक ही में नहीं बोलता। सब थानेदार से डर गए थे। अम्मा पुप्पी का घर तो डबल स्टोरी है ना, बहुत से कमरों वाला। आहो, पिछले साल आई थी तो बता रही थी। भाई हमें क्या चाहिए, 4 स्टोरियाँ बना लो, हम 2 कमरों में खुश हैं। नहीं अम्मा, मैं तो इसलिए कह रही थी, चलो एक कमरा तो मिल जाएगा ना। सच्ची इन हिचकोलों ने कमर की हड्डियाँ चटका दी हैं। एक तो हमारी सड़कें किधर हैं, ऊंचे नीचे कच्चे पक्के रास्ते हैं जिन पर बस जल्दी कम फैलती ज़्यादा है, उछलती ज़्यादा है। ये कम बात थानेदार, अल्लाह करे इसकी पेटी उतरे। अच्छे भले अगली सीटों पर बैठे थे। बतूला बेगम को नए सिरे से ताव आया। ए बहन, किधर जा रही हो। अगली सीट पर बैठी अदब ने बोरियत मनाने को गुफ्तगू का आगाज़ किया। घर ही जा रही हूँ ना, तुझे क्या गलियों में जाने वाली लगती हूँ। है दफ़ा, लगता है घर से धक्का देकर निकाली गई हो। अतुन ने दार करने के बाद रुख मोड़ लिया। बतूला को धक्का देने वाला कोई पैदा ही नहीं हुआ,
اوئے اوئے کی شور پایا ہوا ہے، چپ کر کے بیٹھ جاؤ۔ ان کی سیڑھی پر قابض تھانے دار صاحب گرجے، بے مسافر 10 10 روپے صدقے کے نکالو۔ اور اس پولیس والے کو لگتا ہے جیب خالی ہے اس لیے تپ رہا ہے۔ بطولہ بی کا تیکھا وار، وہ تو تڑپ ہی گئے اور لگے للکارنے۔ کاکا رشید کا تو رنگ ہی اڑ گیا۔ دونوں لڑکیاں بھی سہمی جا رہی تھیں، کون مرد ہے اس بدتمیز عورت کے ساتھ؟ ذرا میں طبیعت تو صاف کروں۔ او جی، پہلے اپنے منہ پر لگی چکنائی تو صاف کرو، مکھی بار بار پھسل رہی ہے۔ پھر عورت کی سچی بات پر غصہ کر لینا۔ یہ دو اسٹوڈنٹ تھے، گرم جوشیلے خون والے۔ ان کا بولنا تھا کہ باقی بھی آہستہ آہستہ بن بنانے لگے۔ تھانے دار صاحب کو وقت کا تقاضا سمجھ میں آ گیا، اس لیے چپ سادھ لی۔ منڈی مرید کے اب بھی کتنا گندا ہے؟ ثریا نے اڈے سے باہر آ کر چنگچی میں بیٹھتے ہی بیداری سے تبصرہ کیا۔ آہو، تیرا شہر تو لش لش کرتا ہے نا نی شونے، پورے پاکستان میں ایک ہی حکمران ہے، اس لیے سارے شہر ایک جیسے ہیں۔ او جی، میں نے کہا کہاں گنڈیریاں ہی لے لوں؟ نور جہاں نے سرتاج سے فرمائش کی، کیوں مریدکے کی گنڈیریوں میں سے گنے کے بجائے مالٹے کا رس نکلتا ہے؟ خبردار جو کسی نے خرچے والی بات کی تو اتنا کرایہ لگ گیا ہے، ابھی واپسی کا سفر باقی ہے۔ بے فضول بے فائدہ، بطولہ بی بی نے زور سے سر جھٹکا۔ میں نے کہا تو تھا، اب آپ اور میں ہی چلتے ہیں اماں، رشید نے یاد دلایا۔ آہو، پھر باقی عمر تانے سنتے سنتے گزر جاتی، کڑیوں کی پھوپھی سے ملانے نہیں لاتی، کڑیوں کو لے جاتی، بہو کو چھوڑ جاتی، اب تب شریکوں کی زبانیں بند نہیں ہوتی۔ توبہ، رشتہ داریاں بھی کیا چیز ہیں؟ تو نے وہیں بنا دی تھیں، تو مجھے کم از کم امریکہ میں پیدا کر دیتا۔ رکشہ والے نے پیچھے مڑ کر بطولہ بی بی کی شکل دیکھی، قہقہہ مار کر ہنسا، اور پھر باقی سفر میں بھی ہنستا ہی رہا۔ قیاس ہے کہ اس کا پورا دن ہنستے مسکراتے ہی بسر ہوا ہوگا۔ حسبِ روایت گھر میں خوب رونق تھی، خصوصاً باتھ روم کے باہر تو ایک ہجوم سا اکٹھا تھا اور سب خوب بول ہی رہے تھے۔ تو غور کرنے پر پتہ چلا جو باتھ روم میں جا کر بیٹھ گیا اکٹھ اس کے خلاف ہے۔ پھوپھی انوری ان سب سے کھلے دل سے ملی، اور یہ تارا کو دیکھ کر بطولہ بی بی ٹھٹکی۔ کیا میسنی درفٹے منہ صورت ہوا کرتی تھی، اب کیا نکھار آیا ہے، پتہ نہیں کون سی کریمیں استعمال کرتی ہے۔ آگے آپ لوگ بھائی اکلوتی مامی ہو کڑی کی، آپ کو تو سب سے پہلے آنا چاہیے تھا۔ برادری اکٹھی تھی، دلچسپ مشغلہ یعنی اعتراض کیوں نہ کھلاتا تھا۔ ہاں، تیری ماں کی طرح جو جہاں بیاہ کا سنتی ہے، ٹبر سمیت مہینہ پہلے ڈیرے ڈال کر خرچہ بچاتی ہے۔ بطولہ کیوں چوک جاتی؟ نی بھابھی، ابھی تو سفر سے آئی ہو، خیر سے لڑنے والے بڑے دن ہیں، آرام کر لو۔ چھوٹی نند عسکری نے ہمدردی بھی کی تو کس رنگ میں، کیسے لپیٹ لپیٹ کر مارتی ہے میسنیاں۔ پھوپھی، تمہاری رجو کا کیا بننا؟ سسرال والوں سے صلح ہوئی ہے، تمہاری ہی طرف بیٹھی ہے سینے پر مونگ دلنے۔ نور جہاں کو سسرالی مسئلوں مسائل میں بڑی دلچسپی رہتی تھی۔ ویسے تو بطولہ بی بی کو اس کی عادت ایک آنکنے کی بات تھی، لیکن اس وقت جی چاہا بڑھ کر بہو کا منہ چوم لے۔ نی کڑیو، اپنا سامان اسٹور میں رکھ دو، ادھر باورچی خانے کے ساتھ اسٹور ہے، اور دیکھو تالا شالا لگا دینا، ایویں کوئی قیمتی چیز گم ہو گئی تو پھر الزام اپنی انوری پھوپھی کو نہ دینا۔ نازی بیٹھی رہی، ثریا سامان ٹھکانے پر رکھنے کو اٹھ کھڑی ہوئی۔ کتنا اچھا گھر بنا لیا ہے پھوپھی نے، ستائشی انداز میں دیکھتی آگے بڑھ رہی تھی۔ لائیں جی، میں رکھ دیتا ہوں۔ سامنے پھوپھی انوری کا بیٹا راشد آ گیا۔ واہ راشد بھائی جی، اتنے بڑے ہو گئے ہو، اور تم نے خود کو آئینے میں دیکھا ہے کبھی؟ سادہ سے معصوم انداز کے جواب میں کیسا جتاتا ہوا انداز، اور وہ تو شرما کر سمٹ سی گئی۔ کیا کر رہی ہو آج کل؟ میں چھت پر چڑھ کر گڈیاں اڑاتی ہوں، گلی میں کرکٹ کھیلتی ہوں۔ بھائی بتاؤ بھلا یہ کوئی سوال ہے؟ لڑکیوں نے ہانڈی روٹی کے سوا اور کیا کرنا ہے؟ او شکر ہے، پورا جواب سننے کے بعد تسلی ہوئی۔ ہنس پڑا، شاباش ہے۔ سامان راہ میں رکھ کے کون سی باتیں شروع ہو گئی ہیں؟ پھوپھی انوری کمرے سے نکلی تھی۔ اماں، میں اس سے پوچھ رہا تھا، واقعی ثریا ہے، کتنی چھوٹی سی تھی جب دیکھی۔ ہاں پتر، وقت بھی تو بڑا گزر گیا ہے۔ پھوپھی پتہ نہیں کیوں رنجیدہ ہوئی تھی۔ ثریا بیگ اٹھا کر آگے بڑھی۔ ثریا، یہ اپنی تارا تو بڑی خوبصورت ہو گئی ہے۔ اسٹور سے واپسی پر بھائی رشید عرف کاکا ٹکرا گئے اور چپکے سے بولے۔ اپنی ثریا نے آنکھیں نکالیں، او خدا کو مان، کیوں میرا بسا بسایا گھر برباد کرنے پر تلی ہو تم لوگ؟ بھائی نور جہاں میری بیوی ہے، میں تو کسی اور کے بارے میں ایسا ویسا سوچ بھی نہیں سکتا۔ وہ کیا باتیں ہو رہی ہیں بہن بھائی میں ضرور اپنی پھوپھی کی ہی بات کر رہے ہوگے۔ ہاں بھائی، بڑا پیسہ آ گیا ہے، بڑی مغرور ہو گئی ہے وہ، ہم تو اس بیاہ پر آ کر پچھتا رہے ہیں، پتہ نہیں یہ محترمہ رشتے میں ان کی کیا لگتی ہیں، کہہ کر آگے بڑھ گئی۔ اماں، ستارہ کے سسرال سے فون
कौन आ रहा है, कोई लड़की चिल्ला कर ऐलान कर रही थी। अनवरी बेगम लपक झपक कर एक कमरे से निकलकर दूसरे में दाद हो गई। पीछे तजस्सुस की मारी की खवातीन थी। कुछ देर के बाद गर्मा गर्म खबर के साथ वापस हुई। ओह जी, तारा के ससुराल से नई फरमाइश आई है। बताने वाली का चेहरा हमारे जोश के सुरख हो रहा था। कह रहे थे दूल्हा की माँ को हल्की सी चूड़ियाँ डालकर टरखा न देना। तोहफे ऐसे आने चाहिए कि हमारे शरीके जल बन जाए। आय हाय, मरन जोगे शोहे बेहया। एक बतुल्ला बीबी अब अनवरी के धुआं धुआं चेहरे की जानिब देख रही थी। अनवरी थक कर एक तरफ ढह गई थी। उनके दोनों बेटे भी की ऐफियत भी ऐसी ही थी। काश्तकार दिखाई देते थे। अनवरी और बतुल्ला की कभी नहीं बनी थी। वजह ही वही फसाद की जड़, नंद भाभी का रिश्ता था। इसमें मजीद फंदे अनवरी के मद्दमिजाज जगरालू मियाँ ने टांग दिए थे। बचपन में तार रशीद उर्फ काके का रिश्ता अनवरी और इसके मरहूम भाई यानी रशीद के बाप ने मुंह जुबानी तय किया था, लेकिन रशीद के बाप की वफात के बाद तारा के बाप ने रिश्ता खत्म कर दिया था। ये कहकर लड़का यतीम है, मेहनत मजदूरियां करके माँ बहनों को पालेगा। मेरी बेटी के लिए अच्छे घरानों की कमी नहीं है। रशीद को तो 2 साल पहले बतूला ने नूरजहां से ब्याह भी दिया था। तारा की किस्मत अब आगे खुली थी और पता नहीं कैसे लोगों से नसीब जुड़ गया था इसका। बतूला सारी कदूरतें भुलाकर नंद के पास आ बैठी। घबरा ना कुछ हो जाएगा। आखिर हम सारे करीबी रिश्तेदार हैं। तारा सबकी बेटी है। ये सुनना था कि करीबी रिश्तेदारों की भीड़ छुटने लगी। अनवरी फपक कर रो दी। जब से रिश्ता पक्का हुआ है इन लोगों की फरमाइशें जारी हैं। अब तो मैं कख से भी हल्की हो गई हूँ। कहाँ से बारी जेवर चढ़ाऊँ लड़के की डाइन माँ की कब्र पर। अल्लाह करे पुत्र के ब्याह से पहले ही मौत आए इसे। दिल जले ऐसी ही बातें कर सकते थे। शाम को तारा की बरी लेकर आ रहे हैं। तब भी पूरा बारात वाला खाना पक रहा है। शगन की ढेरों मिठाई अलग साथ जाएंगी। मेहंदी पर भी आएंगी, तब खर्चा। शादी पर तो खर्चा होना ही है, पर हम ये सब कहाँ से करें। बतूला भाभी, सच कहती हूँ, अब तो घर का सामान बेचने तक की नौबत आ गई है। ले, मैंने तो सुना है तेरे लड़के बड़ा कमाते हैं। हाज़रीन में ऐसी संग दिल खवातीन हर जगह होती हैं। किसी की आंखों की आंसुओं की परवाह न करते सवाल कर डालती हैं। आपा, मेरे लड़के दयानतदारी से कमाते हैं, कोई डाके तो नहीं मारते। और ले सुन, बतूला भाभी कहती थी तारा सबकी बेटी है, पर यहाँ तो अपने नाम ही पर अपना दर्द ही नहीं समझ रहे। शादी के घर में इस फरमाइश के बाद रौनक मान पड़ गई। अहले खाना जो परेशान थे। अनवरी के दोनों लड़के और मियाँ मजीद रकम का इंतजाम करने निकल गए थे। हल्के बारी का क्या सवाल, उन्होंने तो दूल्हा के माँ के लिए चूड़ियाँ बनवाई ही नहीं थी, सिर्फ जोड़ा ही रखा था, मगर वो अपने मुंह से फरमाइश कर रहे थे। पूरी नहीं करेंगे तो बेटी को जवाब देना होना पड़ेगा। इस बात ने बाप और भाइयों को हर तरफ हाथ फैलाने पर मजबूर कर दिया। रिश्तेदार कुछ देर और उदास शक्लें बना कर बैठने के बाद फिर अपनी खुशगवार बातों में लग गए। लड़कियां ढोल ढोलक भी बजाने लगी। शाम को बारात की सूरत लड़के वाले आए, 5 नंदे तेवरी चढ़ाए हुए। सास के तो मिजाज ही नहीं मिल रहे थे। भरी की नुमाइश हुई, ठीक थी। कुछ जोड़े तो काफी अच्छे थे। खाने का दौर शुरू होने से पहले सास ने अपने कड़े देखने की फरमाइश भी की। अभी बनकर नहीं आए। अनवरी ने फदीहाना अंदाज में तला दी। और मेरी लड़कियों के लिए क्या बनवा रहे हो? एक अंगूठी तो होना चाहिए, एक अंगूठी तो होनी चाहिए। जैसे जैसे गुर्बत बढ़ रही है, लालच बढ़ रहा है। हम एक दूसरे को नोच खाने पर तैयार हैं। हम सब हिस्स कोई होगा। फूफा के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। बोले, बहन जी, अपनी लाडली बेटी आपके घर की रौनक आपके हवाले कर रहे हैं, क्या ये काफ़ी नहीं है? ना भाई, मुझे तो लगता है लाडली दी नहीं, कोई बोझ सर से उतार रहे हो। 100 अरमान होते हैं माँ बहनों के, लेकिन इधर तो हम कोई बात मुँह से निकालते हैं, उधर तुम सबके मुँह लटक जाते हैं। हालांकि इन बातों का ख्याल तो आप लोगों को खुद होना चाहिए। चाचा जी बड़ी वाली ने भी माँ की बात में हिस्सा लिया। सफ़ेद पोश हैं हम भी, कहाँ से पूरी करें बेतुकी फरमाइशें। बेतुकी यानी आपका मतलब है कि लड़के वालों की तरफ से आई तमाम खवातीन बोलने लगी। उधर बरादरी वाली क्यों खामोश रहती। अनवरी और इनके बेटे अपनी तरफ के मेहमानों को चुप करवाने के लिए हाथ जोड़ रहे थे, लेकिन कोई सुनने को तैयार नहीं था। बात बढ़ती चली गई। लड़के की तरफ से आने वाले मर्द भी शाम आने में आकर शामिल हुए। बस जी, तय हो गया, रखो अपनी लड़की को अपने पास, हम नहीं आएंगे बारात लेकर। लड़के के बाप ने बाएं हाथ पर दाएं हाथ का मुक्का रसीद करके फैसला कुन अंदाज में कहा। भाई साहब सुनो तो भाई जी। अनवरी और इसके मियाँ सदमे से चूर पाँव तक पकड़ने को तैयार थे, लेकिन दोनों लड़के जवान गर्म होने वाले थे, ऐसी बेइज्जती बर्दाश्त तो नहीं कर सकते थे। वालिदैन को पीछे कर दिया और बोले, जाओ अंकल जाओ हमारे घर से, ऐसे बेगैरतों में बहन देने से इसे घर बिठाए रखना ही बेहतर है। आए हुए लोगों बरी के साथ वापस चले गए और पीछे मौत वाले का घर सो कर सिसकियां रह गईं।
پھوپھی انوری تو بے ہوش ہو کر گر گئیں اور پھوپھا جی سر ہاتھوں میں گرائے ملول بیٹھے رہے تھے۔ ذرا سی دیر میں کیا سے کیا ہو گیا، لالچ نے خوشیاں چرا لیں۔ تارا کے ابا لاکھوں روپیہ لگ گیا، قرض لگ چڑھ گیا، پر بیٹی کو خوشیاں پھر بھی نہ دلا سکے۔ ہائے اب کیا بنے گا میری تارا کا؟ بھائی صاحب کے بڑے بولوں کا نتیجہ ہے۔ کسی نے دوسری کے کان میں سرگوشی کی اتنی آواز میں آس پاس بیٹھی بہت سی خواتین نے سنا۔ تارا خوبصورت بھی نہیں ہے، بس عام سی لڑکی ہے، اب یہ داغ بھی لگ گیا، دوسری بار بارات آئی تو بڑی ہی مشکل ہے۔ یہ وہ لوگ تھے جن کی اس گھر سے کوئی نہ کوئی رشتہ داری نکلتی تھی۔ غرور کی سزا ہے جی، بس اللہ بچائے اس غرور سے۔ بندے کے پاس چار پیسے بعد میں آتے ہیں، گردن میں سریا پہلے آ جاتا ہے۔ میں نے تو آج تک کبھی غرور نہیں کیا۔ یہ حالہ شریفہ تھیں جن کی آج تک کسی سے نہیں بنی، مگر اس موقع پر سب نے اس بات میں سر ہلانا ضروری سمجھا۔ میرا خیال ہے سویرے واپس چلنا چاہیے، اب یہاں رہ کر کیا کرنا ہے؟ آہو میں یہی سوچ رہی ہوں، اٹھ کر سامان باندھتی ہوں۔ آئے ہائے کتنا خرچہ کر کے آئے تھے ہم شادی کے لیے، میری تو لڑکیوں نے ہزاروں کی تیاری کر ڈالی، سب برباد ہوا۔ اماں بڑا ہی برا ہوا ہے پھوپھی انوری کے ساتھ۔ اندر کمرے میں بطولہ، رشید و نور جہاں بیٹھے تھے۔ بس بہو، اس لیے تو لوگ بیٹی کی پیدائش پر روتے ہیں۔ ہم بے دید لوگ اس رحمت کی قدر جو نہیں کر سکتے۔ بطولہ نے آہ بھری۔ اماں میں سوچ رہی تھی وہ میری جنتی خالہ کا بیٹا ہے نا صدیق، کیوں نہ اسے فون کروں، ساری بات بتا کر تارا سے شادی کے لیے کہوں گی۔ دنیا میں ایک ہی تو ہوں، اس کی بہن، کبھی بات نہیں ٹالے گا۔ نہ چپ کر، اس کے لیے تو میں اپنی سریا کا سوچتی ہوں۔ پر اماں ہماری سریا میں کون سی کمی ہے؟ تارا پر تو دروازے سے بارات واپس لوٹنے کا داغ لگ چکا ہے۔ رشید نے بھی سمجھایا، چپ کرو دے زمانے کے ہمدرد، تم سر نہ کھاؤ میرا، پہلے ہی جو بدمزگی ہو گئی ہے، سر میں درد اٹھ رہا ہے۔ چائے بنا دوں اماں؟ لے دس بھلا، یہ کون سا موقع ہے چائے سڑکنے کا؟ میں جا کر انوری کو دیکھوں، جب میرا یہ حال ہو رہا ہے تو وہ انمانی تو ماں ہے۔ انوری کا حال واقعی بہت برا تھا اور اس کے قریب تارا کسی مجرم کی مانند سر جھکائے بیٹھی تھی۔ وہ ماں باپ بھائیوں سب سے شرمندہ تھی۔ نہیں تارا، تو کیوں منہ لٹکا کر بیٹھی ہے؟ دنیا ان لالچی لوگوں پر ختم تھوڑا ہی ہو گئی ہے؟ اٹھ شاباش، اتار دے یہ پیلا جوڑا، چل کسی اچھے سے رنگ کا جوڑا پہن، اٹھ شاباش۔ بطولہ نے جا کر چمکارا، دیکھ لینا، تجھے اس سے کہیں اچھا سا ساتھی ملے گا۔ کسی نے تسلی دی اور باقیوں کے چہرے مزید دکھ کی تفسیر بن گئے۔ ہاں، یہ بس تسلیاں ہی تو ہیں۔ مہمانوں کی اکثریت سمیٹنے میں لگ گئی، کھانا تو تیار پڑا تھا، اب میزبان تو کسی قابل نہیں تھے، سب نے خود ہی سرو کیا، خود ہی کھایا، اور اکثریت تو اتنی بوریت محسوس ہوئی کہ وہ رات کو ہی بس اور کوچ کے اڈوں پر پہنچ گئے۔ کل تک گھروں میں کتنی رونق تھی، آج خاموشی چھا گئی۔ بطولہ بی بی کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ تارا کی شادی کا سن کر جلن تو مجھے بھی ہوئی تھی، رب سونے تو یہ بھی جانتا ہے دل میں سے کسی کا برا نہیں چاہتی۔ کسی کے بیاہ کی خبر کے ساتھ پہلی پریشانی تو مجھے ہرشے کی لگ جاتی ہے، بس اس لیے ایسا بول گئی تھی۔ کروٹ بدلی، نیند پھر بھی نہ آئی۔ وہ اٹھ بیٹھی، کچھ پیاس محسوس ہو رہی تھی، پانی پینے کے لیے کمرے سے باہر نکلی۔ انوری کے کمرے سے ابھرتی سسکیوں نے قدم روک لیے۔ انوری اور تارا رو رہی تھی، بطولہ پانی لیے بغیر ہی پلٹ آئی۔ نور جہاں آ کر سوئی ہوئی بہو کو جھنجھوڑا۔ کیا ہوا اماں؟ وہ ہڑبڑا کر اٹھی۔ فون کر اپنے بھائی صدیق کو، اسے بتا تو نے اس کا رشتہ اپنی پھوپھی ساس انوری کی بیٹی تارا سے طے کر دیا ہے۔ پر اماں تم تو کہتی تھی سریا کے لیے نہیں، اگر ہم سب خود غرض ہو گئے، اپنی میں پڑ گئے تو سچ کہتی ہوں کچھ نہیں بچے گا۔ کوئی تو ہو جو اپنے سے ہٹ کر دوسروں کے لیے سوچے۔ میری سریا ابھی کم عمر ہے، اس کے ماتھے پر رب سونے کے کرم سے ماں کا داغ بھی دنیا نے نہیں سجایا، بس تو ستارہ کی فکر کر۔ صدیق تو مان ہی جائے گا اماں، اس کی طرف سے میں ہاں کرتی ہوں، تم پھوپھی سے بات کر لو۔ اور بطولہ بی بی واپس پلٹی، جا کر انوری کے دروازے پر دستک دی، پھر اندر داخل ہو گئی۔ نہیں تارا بس کر، میں نے تجھے پہلے ہی بہت سمجھایا تھا، اور بھائی تم سب گھر والے ادھر بیٹھے ہو سب کے سامنے۔ پھر کچھ خیال آیا تو نور جہاں کی آوازیں دینے لگی۔ نور جہاں بھی الٹا سیدھا دوپٹہ اوڑھ کر مندی آنکھوں کے ساتھ جٹ حاضر ہو گئی۔ لے خود گل بات کر لے بھائی، منڈے کی بہن تو ہی ہے نا؟ اور جو بات نور جہاں نے کی، اس نے وہاں شادی مرگ کی کیفیت پیدا کر دی۔ کچھ دیر تک تو کوئی کچھ بول ہی نہیں سکا، پھر انوری لپک کر پہلے بطولہ پھر نور جہاں کے گلے لگ گئی۔ ذرا سی دیر میں منظر ہی بدل گیا۔ گھر پر لگی آرائش لائٹنگ جو شام کو بند کر دی تھی پھر آن ہوئی۔ سوتی ہوئی لڑکیوں کو جگایا کیا زور و شور سے۔ ماہی آوے گا میں پھولاں نال دھرتی سجاواں گی گانے لگے۔ ادھر ماہی صدیق صاحب ہر بات سے بے خبر بستر میں گھسے خراٹے لے رہے تھے۔ اپنی بیٹی کا نصیب میں نے تارا کو سونپ دیا ہے، سنے رب اس بات کو میرے لیے پچھتاوا نہ بنانا، میری بچی کا نصیب تو ہی کھولنا۔ بطولہ بی بی سوچ کے گرداب میں ڈوب ابھر رہی تھیں۔
صبح سویرے نورجہاں نے صدیق کو اطلاع بھی دے دی۔ خیر مبارک پاپا، تجھے بھی مبارک ہو، اتنی جلدی میں کیسے انتظام کروں گا؟ مہینے 2 مہینے کی مہلت تو دو۔ وہ تو 4 دن بعد شادی کا سن کر بخلا گیا۔ شاباش، ساری بات سمجھا دیا، پھر بھی اس کو لگتا ابھی تک نیند میں ہے۔ آخری بار بتا رہی ہوں، کارڈ بڑھ چکے ہیں، اب تاریخ نہیں بدلی جا سکتی۔ مجھے پتا ہے تو انتظام کر لے گا، بس اب جھوٹ موٹ کے نخرے نہ کر۔ یہ لے اپنی ساس سے بات کر۔ نورجہاں نے فون انوری کو تھما دیا۔ صدیق سے بات کر کے انوری نے نورجہاں کو گلے لگا کر ڈھیروں دعائیں دے ڈالیں۔ اماں، میرا خیال ہے اب ہم واپس چلتے ہیں۔ صدیق کی طرف سے بری کی تیاری بھی کرنی ہے اور بارات بھی تو ہمیں ہی لے کر آنی ہے نا۔ نورجہاں کی بات پر بطولہ لڑکیاں ہنسنے لگیں اور اس بات میں سر ہلانے لگیں۔ بارات کے ساتھ باراتی بن کر آنا بھی ایک فخر کی بات ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، تم سب جاؤ، پر ثریا میری طرف سے شامل ہوگی میرے ہونے والی بہو بن کر۔ انوری نے یہ کیا بات کہہ دی؟ بطولہ تو کبھی ہوا میں بھی نہیں سوچ سکتی تھی۔ خاندان کا سب سے پڑھا لکھا کماؤ کا، جس پر پھوپھا کو بڑا فخر تھا، بطولہ کا یہی خیال تھا کہ اپنی کسی بانجی بھتیجی کو ہی بہو بنا کر لائے گی۔ انوری یتیم بھتیجی کو کہاں دیکھے گی؟ مگر اب کو بطولہ کی قربانی پسند آ گئی تھی۔ اس نے راشد جیسا داماد اس کو عطا کر دیا تھا۔ اب آنکھیں بھگونے کی باری بطولہ کی تھی۔ خدا کی رحمت سے ہم کیوں مایوس ہو جاتے ہیں؟ وہ تو بے حساب عطا کرتا ہے، ہماری ذرا سی نیکی پر مالا مال کر دیتا ہے۔ تو پھر اب رب اس قوم پر ناراض ہے تو کہیں ہم اپنے اعمال کی سزا تو نہیں پا رہے؟